बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ राना जी डोर कंपनी की तरफ से, राना वसीम। और आज हम बात करेंगे फोल्डिंग डोर के हवाले से। जैसा कि फोल्डिंग डोर की हम वीडियोस बनाते हैं, वो यूट्यूब पे अपलोड करते हैं, फेसबुक पे लगाते हैं, इंस्टाग्राम पे लगाते हैं, तो वहाँ पे हमने अक्सर देखा कि हमारे जो कस्टमर्स हैं वो बहुत बड़ी तादाद के अंदर कमेंट्स कर रहे होते हैं। उसके कलर का पूछ रहे होते हैं, उसके डिज़ाइनिंग का पूछ रहे होते हैं, प्रोडक्ट का पूछ रहे होते हैं, ग्लास का पूछ रहे होते हैं, उसको मंगवाने का क्या तरीका। हर वीडियो के अंदर हम 12 ये चीज़ें बता के थक गए, तो आज हमने कहा एक डिटेल वीडियो बनाते हैं। तो मेरे साथ रहिएगा, मुकम्मल वीडियो देखिएगा। जो लोग ऑर्डर देना चाहते हैं वो मुकम्मल प्रोसीजर को फॉलो करेंगे तो उनको किसी किस्म की परेशानी नहीं होगी। सबसे पहले मैं आपको फोल्डिंग डोर का रिव्यू करवाता हूँ कि फोल्डिंग डोर है क्या चीज़ और कहाँ पे लगता है, किस तरीके से लगता है, कहाँ कहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट होती है। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास इस वक्त फोल्डिंग डोर मौजूद है। ये बेसिकली सैंपल हमने लगाया हुआ है कलर डिस्प्ले के लिए। इसके अंदर आपको मुख्तलिफ कलर मिल जाते हैं। जब आप व्हाट्सएप पे हमारे साथ रब्ता करते हैं तो उसके अंदर हम आपको एक कैटलॉग भेजते हैं जिसके अंदर कलर कोड लिखे होते हैं। जैसे कि ये आप कलर देख रहे हैं, इन सब कलर का एक एक कोड होता है। सबसे पहले आपने अपने डोर्स के साथ मैच कर लेना कि आपको कौन सा कलर चाहिए, उसका आपने कोड देख लेना है। कलर कोड मेरी स्क्रीन के ऊपर आ भी रहे हैं। जो कलर मैं इसको हाथ लगा रहा हूँ इसके ऊपर इसके कोड आ रहे होंगे स्क्रीन के अंदर। वहां से आप इसकी पिक्चर भी ले सकते हैं। उस कोड के हिसाब से आप अपना डिज़ाइन कलर जो है वो पसंद कर सकते हैं। दूसरी चीज़ इसमें सबसे अहम चीज़ ये होती है कि ये दरवाजे के साइज़ क्या होते हैं। तो जैसा कि आप ये दरवाज़ा देख रहे हैं, ये यहाँ से लेके ऊपर तक पूरी इसकी मैक्सिमम हाइट जो है वो 8 फुट होती है। 8 फुट और 7 फुट दो जो पैमाइशें आपको इसमें मिलेंगी। अगर आपकी पैमाइश ज़्यादा आप समझते हैं, जैसा कि ये दूसरा दरवाज़ा हमारा लगा हुआ है, इसके अंदर 7 फुट का डोर है और ऊपर इसके 1.5 फुट का ये हमने शीट लगा के इसको बंद किया हुआ। इसके जगह पे आप ग्लास भी लगा सकते हैं, शीट भी लगा सकते हैं और मुकम्मल इसको बंद कर सकते हैं। नीचे आप 8 फुट का जो है वो मुकम्मल डोर इंस्टॉल करवा सकते हैं। इसी तरह इसके अंदर कलर की बात की जाए तो ये पूरे आपको मैंने दिखाया था उस तरफ कलर। इसी तरह जो कलर आप पसंद करेंगे, आपको पूरा जो डोर है वो एक ही कलर के अंदर मिलेगा। जैसे कि ये कलर है FD32 32 नंबर कलर है और इसके अंदर ये आर्च डिज़ाइन आप देख रहे हैं, आर्च डिज़ाइन है और ये वन साइड ओपन है। वन साइड ओपन का मतलब होता है कि दरवाज़ा जो है वो एक साइड से ओपन होगा। और तीसरी अहम बात इसमें यह है, इसकी स्पेस देखें आप। कोई भी डोर है हमारा 6-7 फुट का, तो वो जब बंद होता है, क्लोज होता है, तो वो तकरीबन 8 इंच की जगह जो है वो कवर करेगा। आपने ये सोचना है, देखना है कि आपकी जो रिक्वायरमेंट है वहां पे आपने जब डोर लगाना है तो उसने बंद होने के बाद आपकी तकरीबन 1 फुट जगह घेरेगा। उसके बाद इसके ऊपर आप देख रहे होंगे यू चैनल है, ये यू चैनल लगता है और इसके अंदर जो है व्हील इसके सर्कल करते हैं, ये देख सकते हैं। तो ये हमारा वन साइड है। फ्रंट के ऊपर इसके मैग्नेट पट्टी है, इसको हम बोलते हैं मैग्नेट पट्टी। यहाँ पे आप दिखाएंगे कैमरामैन कि इसके ऊपर पूरा मैग्नेट चला है, ऊपर से लेके नीचे तक मैग्नेट है। और जहां पे जाके इसने बंद होना है वहां पे भी इसके अंदर मैग्नेट लगा है, जिसकी वजह से ये इसको जाके फौरी तौर पे पकड़ लेता है। ये जैसे इसको करीब करेंगे तो ये मैग्नेट इसको जो है वो टच कर देता है। यहाँ से खोल के आप बड़ी आसानी से इसको आप मूव कर सकते हैं। ये डोर मैंने आपको दिखाया कि वन साइड है। अगर आपको सेंटर ओपन चाहिए हो, दरमियान में से दरवाज़ा जो है वो लेफ्ट और राइट ओपन होगा। उसके बाद चौथी और पांचवी बात समझ लें आपकी ये है, इसके अंदर जो हमारे पास ग्लास होते हैं, ये 7 फुट का डोर है। 1 2 3 4 5 इसके अंदर ग्लास होते हैं। आपकी मर्जी है कि आप इसको फुल ग्लास करना चाहते हैं, यानी कि आप थ्रू आउट मुकम्मल ग्लास लगाना चाहते हैं, या आप इसको 3 ग्लास 2 पैनल करना चाहते हैं। जैसा कि हमारा मेन डोर भी है ये वाला, इसके अंदर भी ये चीज़ है कि इसके अंदर 2 पैनल है और 3 ग्लास है। आपकी मर्जी, आप इसको 5 ग्लास करवा सकते हैं, 4 करवा सकते हैं, 3 करवा सकते हैं। और इसकी जो पैमाइश है उसके वाले से ये बात करते हैं कि इसकी जो पैमाइश है मैक्सिमम फुटों के अंदर लेते हैं। जैसा कि 3 फुट है, 4 फुट है, 5 फुट है। मैक्सिमम मिनिमम हमारा जो साइज है 4 फुट से शुरू होगा। अगर आपको 4 फुट से कम दरवाज़ा चाहिए तो उसका जो रेट है वो आपको लगेगा 4 फुट का। तो इसी तरह हाइट है, हाइट के अंदर भी हम फुट पूरे करते हैं। 7 फुट का होगा या 8 फुट का होगा। इसके अगर दरमियानी पैमाइश है तो वो उसके अंदर पूरी की जाएगी। और रेट इस हवाले से आपने जो देखने हैं, आपको एक लिस्ट में भेजूंगा, इस स्क्रीन के ऊपर चल भी रही होगी। उसके ऊपर आपके तमाम जो साइज़ है वो लिखे हुए हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप खुद भी कैलकुलेशन करना चाहते हैं, 4x5 है या 4x8 है या 5x7 है, इस तरीके से आपने कैलकुलेशन करनी है, उसको मल्टीप्लाई करेंगे रेट के साथ। इस वक्त हमारा रेट चल रहा है 1350 रुपये पर स्क्वायर फुट है। बाकी लोकेशन के हिसाब से उसमें कुछ चीज़ें हैं जो ऐड होती हैं।
اور چھٹے نمبر کے اوپر ہم آتے ہیں جو ہمیں زیادہ مسئلہ پیش آتا ہے، جو کسٹمر بار بار پوچھتا ہے اس دروازے میں کہ بھائی یہ کرو کیوں آتی ہے۔ اب کرو جو ہے اس کا بینڈ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اس کو ہر پینل ایک پینل چھوڑ کے دوسرے پینل کے اندر یہاں پہ ویل لگا ہوتا ہے، اور اس دروازے کا یہ فولڈنگ کا جو سٹرکچر ہے یہ دیکھیں ذرا، اس وجہ سے اس کو ہم نے فولڈ رکھنا ہوتا ہے، مجبوری ہماری، کیونکہ کئی جگہ پہ سائز جو ہے وہ سٹینڈرڈ نہیں آتے، اس وجہ سے ہمیں یہ دروازے کے اندر ہمارے کرو ہوتی ہے۔ کچھ کسٹمرز ہمیں کہتے ہیں کہ جی اس کو فلیٹ کریں، اس کو سیدھا کریں، تو بھائی آپ کی جو سپیس بنی ہوئی ہے اس کے اکارڈنگ جو ہے نا ہم ڈور بناتے ہیں۔ اس میں کوئی چیز آپ نہ تو کم کر سکتے ہیں نہ بڑھا سکتے ہیں، کسی کا جیسے یہ دروازہ ہے اس کے اندر کرو کم ہے، کوئی جگہ پہ ایسا سائز آ جاتا ہے ڈیفرنٹ، کوئی 7 فٹ کوئی 8 فٹ کوئی انچوں کے حساب سے، کہ وہاں پہ کرو جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، لیکن آتی ضرور ہے۔ اس میں بھی آ رہی ہے، یہ دیکھیں ذرا، آپ کو محسوس ہو رہی ہوگی کہ اس نے فولڈ ہونا ہے، فولڈ ہونے کی وجہ سے اس کو ہلکی سی کرو ہوگی تو وہ فولڈ ہوگا۔ بقایا جو ہے اس کو سموتھ رکھنے کے لیے اس کی جو سروس ہے اس کی بھی بات کرتے ہیں کہ اس کو سموتھ کرنے کے لیے آپ نے کچھ مہینے بعد، 6 مہینے بعد، 8 مہینے بعد اس کو آپ نے ٹوتھ پیسٹ والا برش لے کے جو اس کے یہ ویل لگے ہوئے ہیں اس کی آپ نے صفائی کرنی ہے، اس کو آئل کرنا ہے تھوڑا سا، تو یہ بالکل پانی کی طرح یہ سموتھ ہو کے چلے گا۔ اس طریقے سے آپ جو ہے نا یہ اس کے اندر جو ہے مختلف گلاس آپ دیکھ سکتے ہیں، ہمارے پاس ڈیزائن ہے، اس کے اندر ڈائمنڈ ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، فروسٹ گلاس ہوتا ہے، اس طرح مختلف ہمارے پاس گلاس بھی موجود ہیں، لیکن کوئی بھی جو گلاس ہے اس کے اندر نظر نہیں آتا۔ اگر کوئی آپ نے اسپیشل ڈور لگوانا ہے ایسا کہ جس کے اندر آپ نے سی تھرو دیکھنا دوسری طرف، تو آپ کو وہ اسپیشل بتانا پڑے گا کہ ہمیں وہ گلاس لگا کے دیں جس کے اندر نظر آئے۔ تو یہ جو گلاس ہے اس کے اندر نظر نہیں آتا، فروسٹ گلاس لگا ہوا ہے۔ سیکنڈ، اس کو میں تھوڑا سا اوپن کر کے دکھاتا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں، صرف اس میں ابھی میرا اوپر ہاتھ ہے تو بالکل جو ہے اتنا ہلکا ہلکا سا محسوس ہوتا ہے، وہ بھی بالکل قریب آئیں، دور سے اس میں کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ اور تیسرے نمبر پہ اس کا آپ کو ڈیزائن میں بتا رہا تھا کہ یہ اسکوائر ڈیزائن ہے اور آرچ ڈیزائن ہے، اس میں دو ہی ہوتے ہیں، آپ نے کیمرہ مین دکھائے گا ادھر بھی کہ یہ آرچ ڈیزائن ہے اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اسکوائر ڈیزائن لگے گا، یہ دو ڈیزائن ملیں گے آپ کو۔ اور ایک اور اس میں بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں پیمنٹ کے حوالے سے کہ ہماری ٹرم اینڈ کنڈیشن کیا ہے۔ سب سے پہلے ہمارا جو کاریگر ہے وہ وزٹ کرنے کے لیے آتا ہے تو اس کی وزٹ چارجز ہوتے ہیں، جو کہ لاہور سٹی کے اندر کم سے کم 1000 روپے ہم نے رکھے ہوئے ہیں، آؤٹ آف سٹی میں جتنا بھی کرایہ لگتا ہے وہ ان کو پے کرنا پڑتا ہے پارٹی کو۔ اس کے بعد جب آپ کا بل بن جاتا ہے، آپ کو پیمنٹ کا بل آ جاتا ہے ٹوٹل، تو آپ کو اکاؤنٹ نمبر سینڈ کرتے ہیں، اس کے اندر آپ نے 80% پیمنٹ جو ہے وہ ہمیں ایڈوانس کرانی ہوتی ہے۔ کچھ لوگ ہمیں بازد کرتے ہیں کہ جی 50% پیمنٹ دیں گے، تو بھائی ایسا نہیں ہوگا، آپ نے 80% پیمنٹ دینی ہے، تو آپ کا جو آگے آرڈر لگے گا، اور بقایا جو 20% پیمنٹ ہے وہ بھی آپ نے ڈیلیوری کے ٹائم جب آپ خود لینے آتے ہیں یا آپ منگواتے ہیں تو آپ نے وہ پیمنٹ کلیئر کرنی ہے۔ صرف جو کارپینٹر کی لیبر ہے وہ اس میں دروازے میں 5 یا 10 ہزار ایڈ ہوتی ہے، وہ لیبر آپ نے اس کو دینی ہے موقع پہ۔ ہماری پیمنٹ آپ نے دروازے کی جب آپ نے ڈیلیور کروانا ہے یا آپ لے کر جاتے ہیں فیکٹری سے، تو آپ نے اس کی پیمنٹ ٹوٹل جو ہے نا وہ 100% کلیئر کرنی ہے، لیکن آرڈر لگوانے کے لیے کم سے کم 80% پیمنٹ آپ کا جتنا بھی بل بنے گا وہ پیمنٹ آپ نے یہاں پہ پے کر کے اپنا ڈورز لے کے جانا ہے۔ اور جب ڈور آپ کو ڈیلیور ہو جاتا ہے اس کے نیکسٹ ڈے ہمارا کارپینٹر آ کے اس کو انسٹال کر دیتا ہے، اور جب انسٹال کرتا ہے تو یہ آپ کی ذمہ داری ہوگی کہ آپ نے وہاں پہ اس کو موقع کے اوپر چیک کرنا ہے کہ آپ کے دروازے کی جو ورکنگ ہے وہ کس طرح ہو رہی ہے، سموتھ ہے، اس میں کیا مسئلے مسائل ہے۔ کرو کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس کے اندر کرو ضرور ہوتی ہے، زمین سے اس کی ہائٹ کتنی ہے، زمین سے تقریباً ½ انچ اوپر ہوگا، اوپر والی سائڈ پہ چینل لگے گا، اور ایکسٹرا اگر کوئی اوپر ورک ہوگا تو وہ بھی آن موقع کے اوپر اس کا جو ریٹ وغیرہ آپ کو بتا دیا جائے گا۔ پورا پروسیجر میں نے آپ کو بتا دیا ہے، امید ہے کہ آپ کو اس کے بارے میں مکمل سمجھ لگی ہوگی۔ منگوانے کا طریقہ سمپل یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے واٹس ایپ کے اوپر میسج کرنا ہے فولڈنگ ڈور لکھ کے، اس کے متعلق آپ کو تمام ہم ڈیٹیل بھیج دیتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس سائز ہے تو آپ سائز لکھ کے بھیجیں تاکہ آپ کو اسی وقت ہمارا نمائندہ جو ہے اس کا ریٹ بنا کے بتا دے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، فیکٹری وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر نوٹ کر لیں 034188888688، اور فیکٹری وزٹ کرنے کے لیے ایڈریس نوٹ کر لیں، شاد باغ انٹرچینج، رنگ روڈ، لاہور۔